अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं डॉक्टर इमरान आज आपसे एक खास डिस्कस करना चाहता हूँ। दोस्तों, बहुत सारे दोस्त परेशान हो जाते हैं जब उनकी नई नई शादी होती है और एक दो माह गुजरने के बाद जब उनकी बीवी प्रेग्नेंट नहीं होती, उसको हमल नहीं ठहरता, तो वो परेशान हो जाते हैं कि शायद मुझ में या बेगम में कोई मसला है। दोस्तों, ऐसी बात हो भी सकती है, लेकिन अक्सर औकात ऐसा नहीं होता। दोस्तों, असल में जब औरत और मर्द का मिलाप होता है तो उस वक्त औरत प्रेग्नेंट होती है, लेकिन हाली मिलाप से प्रेग्नेंट होने का कोई ताल्लुक नहीं है। होता यह है कि औरत की ओवरी से एक महीने के बाद एक एग जन्म लेता है और वो ओवरी से निकलकर बरास्ता फ्लोपियन ट्यूब वो यूट्रस में आता है और मर्द के जिस्म से जब मनी निकलती है तो उसमें कुछ स्पर्म्स होते हैं। अगर स्पर्म और अंडे का मिलाप हो जाए तो फिर प्रेगनेंसी होती है। इसका मतलब हुआ कि अगर वैसे आप मिलाप करते रहें लेकिन एग ही यूट्रस में मौजूद नहीं, तो फिर कैसे मुमकिन है कि औरत प्रेग्नेंट हो जाए। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले बताया है कि एक महीने के बाद एक एग ओवरी से खारिज होता है और वो तकरीबन 48 से 72 घंटे यूट्रस में रहता है और उसके बाद वो मेंसेस के साथ ही खारिज हो जाता है या वैसे खारिज हो जाता है। इसका मतलब है कि ऐसे 3 दिन की हमें तलाश होती है जिसमें यूट्रस में एग मौजूद हो। तो दोस्तों, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि किस दिन औरत की ओवरी से एग खारिज हुआ है और वो यूट्रस में मौजूद है, तो इसके लिए कुछ कुलिया कायदे हैं जिनको समझना ज़रूरी है। जिस दिन औरत को मेंसेस आए, डेट आए, हैज शुरू हो, उस दिन से आप काउंटिंग करें। फर्ज किया कि यकम को डेट आई है, वहां से शुरू हो जाए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, उसके बाद 13वां दिन, 14वां दिन और 15वां दिन ये बहुत अहम है। अक्सर औकात इसी दिनों में औरत प्रेग्नेंट होती है क्योंकि ज़्यादा चांसेस होते हैं कि औरत के यूट्रस में इस वक्त एग मौजूद होता है। इसके अलावा भी क्योंकि कुछ औरतों में जो सर्कल होता है उसमें कुछ किसी का 28 दिन, 30 दिन
یا اس سے زیادہ 35 دن تک بھی دیکھا گیا ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ عام روٹین میں تو ٹھیک ہے کہ اگر 28 دن کا سرکل ہے تو 13، 14 اور 15 یہ 3 دن ہوتے ہیں، اس میں ایگ جو ہے وہ ریلیز ہو کر یوٹرس تک پہنچ جاتا ہے۔ لیکن اگر پیریڈ کا جو سرکل ہے وہ لینتھی ہو تو پھر اس کا مطلب ہے کہ دن آگے پیچھے ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے اگر عورت محسوس کرے، دھیان دے اپنی باڈی کی طرف، تو جس دن ایگ ریلیز ہوتا ہے تو اووری تھوڑی سی پھیلتی ہے، پھٹتی ہے، اور اس سے جب ایگ ریلیز ہوتا ہے تو ہلکا سا عورت کو احساس ہوتا ہے، تکلیف نہیں ہوتی، درد نہیں ہوتی، ہلکا سا ایک احساس ہوتا ہے۔ اور جس وقت یہ احساس ہو تو اس کا مطلب ہے کہ اس دن سے لے کے آگے 3 دن بہت اہم ہے۔ اگر فرض کیا کہ آپ کو اس میں بھی کوئی دقت پیش آ رہی ہے تو حکماء نے مختلف طریقے بتائے ہیں، جیسے کہ جو ویجینل ڈسچارج ہوتا ہے، اگر آپ اس کو 2 انگلیوں میں ایسے پکڑ کے تو اس کی تھکنیس دیکھیں، تو اگر اس کی تھکنیس اتنی ہے کہ 1 انچ لمبی تار بن جاتی ہے تو پھر یہ سمجھیں کہ ایگ جو ہے وہ یوٹرس میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ جب عورت کے یوٹرس میں ایگ داخل ہوتا ہے تو ویجینل جو شوگر ہوتی ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ تو آپ اگر اس کا بھی ٹیسٹ کرنا چاہیں ویجینل ڈسچارج سے، تو جس 3 دن یہ شوگر لیول اپ ہو تو سمجھ لیں کہ ایگ ریلیز ہو چکا ہے، اور وہ 3 دن بہت اہم ہے۔ اس کے علاوہ بھی دوستوں مختلف طریقے ہیں، لیکن ایک طریقہ میں آپ کو اور بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ سارا مہینہ باڈی ٹیمپریچر چیک کرتے رہیں تو 3 دن ایسے ہوتے ہیں جس میں 1-2 سینٹی گریڈ درجہ حرارت تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے۔ وہ 3 دن ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں یوٹرس جو ہے وہ ایگ اس میں موجود ہوتا ہے۔ دوستوں یہ تھوڑی سی ٹیکنیکل ویڈیو تھی، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اگر یہ ویڈیو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ نگہبان۔